तुम अपनी औरतों को लाओ, मैं अपनी औरतों को लाता हूँ, तुम अपने मर्दों को लाओ, मैं अपने मर्दों को लाता हूँ। अब जंग उनको करनी नहीं थी, जंग में तो भेजना पड़ता था, जाओ, जाते नहीं थे। अब यहाँ तो कोई तलवार वलवार चला नहीं, जबानें चलाना, और मुसलमानों से ज्यादा जबान चलाने में कौन आगे जा सकता। तो अब तैयारी पूरी रात मदीना में रख जगा, तैयारी हुई, बेटों को नहला धुला के खूब बढ़िया बढ़िया कपड़ा वपड़ा पहना के जुल्फी उल्फी संवार वार के सुबह अब खुद तैयार होकर निकले। अब बीबियां भी पूरे हर जरूर के साथ सुभान अल्लाह सुभान जितना भी असलहा था उनके पास सब एकदम लेस होके तैयार। कोई लिमिट तो है नहीं। बेटों को बुलाओ, कम से कम 3, मजबूरी थी, 2 ही बेटे तो थे, निसाब पूरा कहीं नहीं होगा। मर्दों को बुलाओ कम से कम 3 मर्द, अली के अलावा 2 और चाहिए थे, तब निसाब पूरा होगा। औरतों को बुलाओ 3 औरतें, कम से कम 3 औरतें चाहिए। तो अगर सोच रहे हो कि हसन हुसैन को ले लेंगे तब वो देखो कम पड़ेगा, अली को ले लेंगे तब वो 2 आदमी की जरूरत पड़ेगी, बड़े सिद्दीक को में किसी को बुला लेंगे और तुम को ले लेंगे, सब एकदम तैयार बैठा। अब रसूलुल्लाह निकले घर से अजीब शान से, इमाम हुसैन को गोद में क्या पहने और इमाम हसन को की उंगली पकड़े। तारीख के अल्फाज अरबी में देखें, थोड़ा सा देर जबर से मानी बदल जाते हैं। अल्फाज यह है तारीख में, अरबी जुबान में जो है उसमें यह है कि इमाम हसन की उंगली पकड़े, ये कंडीशन। आप सब माशाल्लाह साहब औलाद है, बच्चों को लेके चलते हैं, बच्चों को, छोटे बच्चों को लेके चलते हैं तो अपनी उंगली उनको पकड़ाते, अपनी उंगली बच्चों को पकड़ाते, लेकिन रसूल ने हसन की उंगली पकड़ा। राज क्या है बताऊं? रसूलुल्लाह के पीछे चली जनाबे ज़हरा, हर जंग में आगे रहता तो वो सबसे पीछे, अली सबसे पीछे। अल्लाह के इस तरह चले। अब लोगों ने कहा या रसूलुल्लाह हाँ यार, औरतें खड़ी हैं, बच्चे ले लेके खड़े हैं, तो या रसूलुल्लाह मुँह चल पे। जिसने कहा मुँह चल पे, रसूलुल्लाह ने नजर डाली तो पूरा कच्चा चिट्ठा सामने आ गया, कितना झूठ बोला है। अब इन्हों आके झूठाई कहा था कि अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन। मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान कह रहा है, सूरह मुनाफिकून पढ़ के कुरान कह रहा, हालांकि सच बोलते हैं, अल्लाह जानता है। वो जो मुनाफिकीन आके कहते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं, तो अल्लाह जानता है आप अल्लाह के रसूल हैं, वो सच कह रहे हैं लेकिन झूठ बोलते हैं। कह रहे हैं क्या अल्लाह के रसूल हैं, आके कहते हैं आपसे, अल्लाह जानता है कि आप अल्लाह के रसूल, लेकिन वो झूठ बोल रहे हैं, यहीं से कह रहे हैं, यहाँ से ना कह रहे, वहां जाके फिर कहते हैं मैं तो ऐसे मजा लेने के लिए गया। कुरान के सूरह मुनाफिकून तर्जुमा पढ़ है, आपको आके कहते हैं, मुनाफिकून जाके कहते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। सही है, आप अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन वो झूठ, सच्ची बात है लेकिन झूठ। वहां जब जाते हैं कहते हैं ऐसे ही मैं तो तफरीह के लिए गया था। तो जब मैं गया रसूलुल्लाह को पता है कितने सच्चे हो। औरतें या रसूलुल्लाह अंदर बैठे, अच्छा चलो ठीक है, बेटे थे, बड़ा अच्छा जुमला किसी ने कहा कि बेटों को आगे करके कहा या रसूलुल्लाह अबनाना, अबनाना यानी हमारे बेटे। रसूलुल्लाह ने कहा अबना आना। वाह वाह, सलवात पढ़ने मोहम्मद वाले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखिए रसूलुल्लाह के पास 3 रास्ते थे मोबाइल, या तो सबको लेके चले जाओ, जो कह रहा था किसी का दिल ना छोड़, चल रहा, बस दुआ तो करना था। उनकी कबूल हो ना हो, रसूलुल्लाह की तो होगी, उनकी कबूल ना हो, अहले बैत की तो होगी। तो
اسلام کو تو فتح ملی ہے، رسول اللہ کاہیں دل چھوڑ رہے ہیں، سب کا لیے گئے ہوتے۔ دوسرا طریقہ یہ تھا کہ کسی کو نہ لے جاتے، اکیلے ہی چلے جاتے، تو اکیلے رسول اللہ جا کے بدعا کرتے تھے، قبول نہ ہوتی۔ تیسرا طریقہ جو رسول اللہ نے اپنایا، پہلے دو طریقے میں نقصان کیا تھا، رسول کا کوئی عمل حکمت سے خالی نہیں ہوتا، تو پہلے دو طریقے میں یعنی سب کو لے جانے میں یا اکیلے جانے میں نقصان کیا ہوتا ہے اسلام؟ اگر رسول اللہ سب کو لے کے چلے گئے ہوتے تو یہ عیسائی جنہوں نے مباہلہ طے کیا تھا، رسول اللہ کو آیا ہوا دیکھ کے یہ نہیں کہا کہ ہم مباہلہ نہیں کریں، کہا کہ پہلے یہ دیکھو اپنے ساتھ کس کو خطرہ رسول سے نہیں ساتھ والوں سے۔ اگر رسول اللہ بھیڑ چال سب کو لے کے چلے جاتے اور اوپر چڑھ کے آگے بتاتے پورا مدینہ آ گیا، تو یہ عیسائی سوچتے کہ رسول اللہ کو اپنے دین پہ بھروسہ نہیں ہے، اسی لیے سب کو لے کے آئے، چلو بدعا کرتے، چلو مقابلے میں۔ اب عیسائی قوم آ جاتی مقابلے میں، ادھر سے وہ کرتے بدعا، ادھر سے یہ کرتے بدعا، کسی کی قبول ہو نہ ہو رسول کی قبول ہوتی، پوری عیسائی قوم تباہ ہو جاتی، تب اسلام سربلند ہوتا۔ اور دوسرا خطرہ یہ بھی تو تھا کہ یہ جتنے جھوٹے ساتھ میں آئے یہ بھی لپیٹ ٹوٹتے بیچارے، تو بچانا تھے، جس کو چھوڑ کے آئے تھے رسول اللہ نے ان کو بچایا۔ دوسرا طریقہ یہ تھا کہ رسول اللہ اکیلے چلے جاتے، کسی کو نہیں لے جاتے، اکیلے چلو بھائی تم اپنا بیٹی بیٹا عورتیں جس کو لانا ہے لے آؤ، میں اکیلا ادھر سے۔ اگر رسول اللہ اکیلے چلے جاتے تب بھی عیسائی سوچتے کہ چونکہ مباہلے میں اپنے دین پہ بھروسہ نہیں ہے، مباہلے میں خطرہ محسوس کر رہے تھے، اسی لیے اپنی امت کو نہیں لے آئے کہ کہیں ہلاک نہ ہو جائے۔ اس غلط فہمی میں مقابلے پہ آ جاتے، اور جب مقابلے پہ آتے رسول اللہ بدعا کرتے، پوری عیسائی قوم ختم ہو جاتی، تب اسلام کو فتح۔ رسول اللہ نے درمیانہ راستہ اپنایا، درمیانہ راستہ اپنایا جب لے کر کے گئے۔ اب چلے کیسے، میں نے عرض کیا تھا کہ امام حسن کو حسین کو گود میں لیا، حسن کو انگلی پکڑائی، جناب زہرا پیچھے، ان کے پیچھے امیر کائنات چلے۔ جب چلے مباہلے کی طرف تو رسول اللہ گویا اعلان کرتے جا رہے تھے کہ مسلمانوں اب کسی سے نہ پوچھنا، آیت کو اترتے دیکھو، چلتے دیکھو، جاؤ، ابنانا کون ہے، نسانا کون ہے، منبسنا کون ہے۔ جس ترتیب سے آیت اتری تھی، ابنانا کا ذکر پہلے امام حسن کو حسین کو گود میں، امام حسن کیوں انگلی پکڑا؟ اگر حسن کو انگلی پکڑا کے جاتے تو دنیا کہتی بچے تھے گھر میں چھوڑ کے کہاں جاتے؟ عام طور سے جب چلتے ہیں تو چھوٹے بچے ماں کی گود میں ہوتے، اگر جناب زہرا کی گود میں ہوتے تو دنیا کہہ دیتی کہ رکنے مباہلہ نہیں تھے، ماں کے ساتھ بچے جایا کرتے ہیں، حسن حسین چلے گئے۔ رسول نے کہا زہرا کی گود میں جائیں ہوں تو ساتھ میں گئے ہیں، میری گود میں ہیں تو رکنے مباہلہ بن کے چلو۔ شخص حسین کو گود میں لیا، حسن کو کی انگلی پکڑی، جناب زہرا ان کے پیچھے اور سب سے پیچھے امیر کائنات۔ جس شان سے گئے تھے اسی شان سے جا کے بیٹھے، رسول اللہ آگے بیٹھے، گود میں سامنے امام حسنین، جناب زہرا پیچھے مکمل پردے میں، ان کے پیچھے امیر کائنات۔ اب عیسائیوں نے یہ نہیں طے کیا کہ نہیں مباہلہ نہیں کریں، کہا کہ پہلے دیکھیں لائے کن لوگ۔ اب وہ جو 14 آدمی آئے تھے انہوں نے دیکھا، اب جو لوگ پیچھے رہ گئے تھے اس میں کے جو سرگنا لوگ تھے جن کو جانا چاہیے تھا لیکن نہیں آئے تھے، وہ پہاڑ کی بلندی پہ چڑھ اور جا کے جو لوگ آئے تھے ان سے پوچھ رہے کہ یہ کون ہے؟ کہا یہی جو سب سے آگے بیٹھے ہیں نا، یہ مسلمانوں کے نبی محمد رسول اللہ۔ کہا یہ گود میں بچے جو بیٹھے، کہا یہ ان کے نواسے، ان کی بیٹی کے بیٹے۔ کہا پیچھے کون؟ کہا انہی بچوں کی ماں اور مسلمانوں کے نبی کی بیٹی۔
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل کہا سب سے پیچھے، کہا سب سے پیچھے، کہا یہ وہی علی ہے جنہوں نے ہمارے سوال کا جواب دیا تھا. کسی دن پھر عرض کر کیا سوال تھا کیا جواب، تو کہا کہ یہ وہی علی ہیں جنہوں نے سوال کا جواب دیا تھا. رشتہ یہ ہے کہ یہ جو بچے بیٹھے ہیں نا ان کے باپ محمد کے داماد ہیں، ان کی بیٹی کے شوہر. اب کہا کہ خبردار ان کے مقابلے میں، یا جو قوم کے جوان ہیں نا وہ ایک دم اپنے میں نا، بڑے لوگ اوپر چڑھ کر کے پتہ نہیں کہاں دیکھ رہے ہیں، وہ مسلمانوں کے رسول آ گئے، یہ لوگ پنچایت کریں، چلو مباہلہ میں نہیں جاؤ گے بےعزتی ہو جائے گی. وہ جو اللہ اللہ کر کے نیچے سب سمجھ بوجھ کے اترے تو کہا کہ دیکھو جوش سے کام لینے کا کام نہیں، ختم ہو جائے. کہا کہ یہ کیا کیا جب تک کہ موبائلات جب قوم کی عزت جا رہی ہے تو جوش و ہوش کی بات کر رہے ہو. انہوں نے کہا کہ ہم نے ایسے چہرے دیکھے کیا کہنے کہ جو کسی انہونی کو کہہ دے تو ہو جائے. حتیٰ کہ یہ پہاڑ نہیں ہلتا، حرکت نہیں کرتا، لیکن یہ اگر اشارہ کر دیں تو چلتا ہوا نظر. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چہرہ دیکھا کس کا تھا؟ کم سے کم رسول کا نہیں، کیونکہ رسول کا چہرہ تو مسجد میں دیکھ چکے. اگر رسول کے چہرے کو دیکھ کے خدا یاد آیا ہوتا تو مباہلہ طے نہ کرتے. اگر رسول کے چہرے کو دیکھ کے اتنا سمجھا ہوتا کہ اتنے سچے ہیں کہ پہاڑ حرکت کر جائے تو پھر مان لیتے کہ کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں، تو نبی ہیں، پھر مباہلہ طے کرنے کی ضرورت نہیں تھی. پیچھے تھی جناب زہرا، مکمل پردے میں کسی کی مجال نہیں کہ جناب زہرا کا چہرہ دیکھے. سب سے پیچھے بیٹھے علی، کم سے کم علی کا چہرہ بھی نہیں تھا، کیونکہ علی کی ڈیوڑھی پہ جا کے سوال پوچھا تھا، علی نے ان کے سوال کا جواب دیا تھا. اگر علی کا چہرہ دیکھ کے عیسائیوں کو اللہ یاد آیا ہوتا تو مباہلہ طے نہ کرتے، مان کے چلے جاتے. یا کم سے کم اسی دن کہہ دیتے بھیا ٹھیک ہے آپ اپنے دھرم پہ، ہم اپنے دھرم پہ، ہم ٹیکس دیا کریں گے. رسول اللہ کا چہرہ دیکھ کے صداقت سمجھ میں آئی ہوتی تو وہیں طے کر دیتے کہ ہم جزیہ دیا کریں گے. مباہلہ طے کیا، علی کا چہرہ بھی دیکھ کے، رسول کا چہرہ بھی دیکھ کے، جناب زہرا کا چہرہ دیکھ نہیں سکتے تھے تو چہرہ دیکھا کس کا؟ اب بچتے ہیں حسن اور حسین. امام حسنین کا چہرہ ایسا دیکھا تھا کہ جس میں رسالت کی صداقت بھی نظر آ رہی تھی. رسالت کی صداقت اور حقانیت بھی نظر آ رہی تھی. علی کا علم و تقویٰ بھی نظر آ رہا تھا. جب ان کے چہرے کو دیکھا تو کہا یہ ایسے معصوم چہرے ہیں کہ اگر کسی انہونی کو کہہ دے تو ہو جائے. یہاں تک کہ پہاڑ حرکت نہیں کرتا، لیکن یہ اشارہ کرے تو پہاڑ چلنے لگے گا. لہذا طے کر لیا کہ مباہلہ نہیں کرے. جن کے چہروں کو دیکھ کے کافر کو خدا یاد آ جائے انہی چہروں کا جناب زہرا واسطہ دیتی ہے. تم اس گھر میں آگ لگاؤ گے جس میں تمہارے رسول کی بیٹی رہے گی. تم اس گھر میں آگ لگاؤ گے جو نزول قرآن کی آیات کے نزول کا مرکز ہے. تم اس گھر میں آگ لگانا چاہتے ہو جس پہ رحمتوں کا نزول اور ملائکہ کی آمد و رفت. ہاں ہم پھر بھی آگ لگا کر جناب زہرا فرماتی اس گھر کو آگ لگاؤ گے جس پر 6 مہینے تک کھڑے ہو کر رسول سلام پڑھتے رہے، السلام علیکم یا اہل بیت نبوہ. کہا پھر بھی آگ لگا. آپ اس گھر میں آگ لگاؤ گے جس میں نفس رسول ابو الحسن علی بن ابی طالب رہتے. کہا پھر بھی آگ لگا. آخری بار تم اس گھر میں آگ لگاؤ گے جس میں حسنین رہتے ہیں، سوار دوش پیغمبر رہتے ہیں.
काम फिर भी आ गया। मासूमा फरमाते तू पे हुज्जत तमाम हो, मैं जो करना है कर दो। मुसलमानों ने दरवाजे में आग, अल्लामा मजलिसी तहरीर फरमा, लकड़ी का दरवाजा, जिस मलून ने आग लगाया उसने दरवाजे वो इतने गुस्से में था, कभी वाक़या पूरा पढ़ो, इतने जलाल और गुस्से में था कि दरवाजे के मुकम्मल जल के खुलने का इंतजार नहीं किया, इसने अपने पाँव से दरवाजे पे ठोकर, दरवाजा चलता जा रहा था, मासूमा दरवाजे के पीछे, मासूमा दरवाजे के पीछे चलता हुआ दरवाजा गिरा। अल्लामा तहरीर फरमाते हैं कि दरवाजे में एक कील थी जिसमें अमीर कायनात ज़रा अपनी लटकाया या ढाल लटकाया। जब ये दरवाजा गिरा तो दरवाजे के पीछे मासूमा थी, चलते हुए दरवाजे के साथ साथ मासूमा जमीन पे गिरी, ऊपर से दरवाजा गिरा और दरवाजे में कील थी जो मासूमा के सीने में पैर और ये मलून उसी दरवाजे को रौंदते हुए घर में दाखिल हुए। दाखिल हुए तो मासूमा की एक चीख आई, फिजा मेरा मोहसिन शहीद। इसके बाद मासूमा की कोई आवाज बुलंद नहीं, गश्त आई। अब ये दाखिल हुए, अमीर कायनात के गले में रस्सी का फंदा डाला, खींचते हुए लेके चले। रसूलुल्लाह ने वसीयत कर दी थी अली साथ साथ चले। अली ने कोई मुज़ाहमत नहीं की, ये खींचते हुए लेके चले। जब दरवाजे के करीब पहुंचे जहां मासूमा कौनैन दरवाजे के पीछे, जब आहट महसूस की तो नकाहत से आंखें खोली तो देखा वक्त कम, अली के गले में रस्सी का फंदा है, लोग अली को खींचते हुए लेके जा रहे। बीबी ने जल्दी से अली का दामन पकड़ा, अली की एबा का दामन पकड़ा। अल्लामा मजसी कहते हैं कि ज़हरा का दामन पकड़ता था, अली ने अपने दोनों कदम जमीन पे जमा। अब तक खींचते आ रहे थे अली बगैर मुज़ाहमत के, जैसे ही मासूमा ने दामन पकड़ा अली ने कदम जमा दिए। अब ये पूरी कुव्वत से खींच रहे लेकिन अली के कदम आगे नहीं बढ़ते। कहा क्या हुआ? किसी ने कहा कि ज़हरा ने अली का दामन पकड़ लिया है, जब तक ज़हरा पकड़े रहेगी अली आगे नहीं बढ़ेगी। इस मलऊन ने अपने फुनफुद नामी गुलाम को कहा क्या देखता है, वार कर। इस मलऊन ने, अल्लामा मर्सी कहते हैं कि ज़हरा के दाहिने बाजू पे जिस पकड़ी थी पर पे दर पे हम के कोड़े का हिस्सा में लगाना शुरू की। अल्लामा तहरीर फरमाते हैं कि ये चमड़े का कोड़ा था, आखिरी छेड़ पे जहां दोनों जिंदे मिलते थे वहां एक भारी लोहा बना हुआ था, इससे जब जब लगती थी ये पूरी तरह बाजू को लपेटता था और वो लोहे वाला हिस्सा आके मांसपेशियों की हड्डियों तक की खबर देता था। यहाँ तक के बीबी के बाजू पे पैर दर पैर कोड़े चलते रहे। एक और मलून आप सुन लीजिएगा लेकिन जुमला बड़ा सख्त है। एक मलून जनाबे ज़हरा जमीन पे गिरी हुई थी, अपने नापाक पाँव से जनाबे ज़हरा के जिस्म पे तब तक लात मारता रहा कि जब तक मासूमा के हाथ से रेबा का दामन छूट नहीं। जब ऐसा रेबा का दामन छूट गया अली के कदम आगे बढ़े, बैतुल शरफ से लेके बाहर निकले, जनाब बिज़्ज़ा को आवाज दी, जनाब बिज़्ज़ा ने दरवाजा हटाया, मासूमा को दरवाजे के नीचे बिठाया और जनाब ज़हरा फरियाद कर दिया अबुल हसन को छोड़ दो। बार-बार जब कोई नहीं सुनता और कोई बस नहीं चलता तो कहती है खल्लू अबुल हसन को छोड़ दो वरना मैं अपने सर के बाल खोले दूं। अभी कहा था सर के बाल खोले दूं, अमीर कायनात के कानों में आवाज आई। जब अमीर कायनात को लेकर चल रहे थे पूरा मजमा साथ साथ, सलमान फारसी पीछे पीछे दोनों हाथ कमर पे रखे हुए खामोशी से चल रहे। मौला फरमाते सलमान, मौला हो कहा जाके ज़हरा को रोक लो, कह लो बद्दुआ ना करना वरना कयामत आ जाए।
जनाब सलमान घर की तरफ दौड़े। जनाब ज़हरा फरमाती है कि फिज़ा मेरी चादर लाओ, मैं बाबा के रोजे पे जा रही हूँ, मैं बददुआ करूंगी, मैं बाबा के रोजे पे सर के बाल खोलूंगी। अभी ज़हरा ने ये कहा था कि मदीने की जमीन को बारिश होने लगी और समा बदलने लगा, आंधियां चलने लगी, स्याह आसमान का रंग रुख स्याह होने लगा और मस्जिद नबवी की दीवारें बुनियादें इतनी बुलंद हो गई कि लोग उसके नीचे से आ जा सकते थे। तभी ज़हरा ने सिर पर अदा किया था, लेकिन जैसे ही जनाब सलमान ने कहा कभी भी बददुआ न करना वरना क़यामत आ गई जाएगी, तड़प के कहती है चाचा सलमान क्यों करना बददुआ करूं? अरे आपने देखा इन्होंने कैसे किया है। जनाब सलमान फरमाते बीबी उसी अबुल हसन ने कहा है कि जाके बिन्ते रसूल से कहना कि बद्दुआ ना करे। जनाब ज़हरा ने इरादा मुलतवी कर दिया, कहा कि अबुल हसन तुम्हारे लिए ही तो बद्दुआ करने जा रही थी, अगर तुम ही रोकते हो तो रुक जाती हूँ। अज़ीज़ा ने मोहतरम जनाब ज़हरा की शिकस्त पहलू पसलियाँ शिकस्ता हो गई। रवायत कहती है जब तक जिंदा रही तब तक पसलियों पे रखा हुआ था। मैं यही समझता था पसलियों में शायद इतनी टीस रही होगी, लेकिन अल्लामा मजलिसी ने लिखा कि नहीं, इसकी वजह कुछ और थी। अल्लामा मजलिसी तहरीर फरमाते हैं कि मासूमा के बाजुओं पे इतनी ज़र्ब लगी थी कि जब अली का दामन छूटा तो चूंकि जख्म गरम था तो हरकत दे सकी, पसलियों पे रख लिया, लेकिन जब यहाँ रख लिया तो इसके बाद बीबी का बाजू शल हो गया था। बाजू में ताकत बाकी नहीं रही कि बाजू को पसलियों से हटाती। वज़ू भी एक हाथ से करती रही, तस्बीह भी एक हाथ से पढ़ती रही और मदीने में कहती रही सुब्बत तलैया जो बेरोजगार हैं बेहक़ ज़हरा उन्हें रोजगार जो साहिब रोजगार हैं उनके रिज़्क़ रोजगार में खैर और बरकत अता फरमाए। हमारी कौम के नौजवान जो इम्तिहान दे रहे हैं और किसी रिज़्क़ रोजगार की तलाश में है, अली अकबर और कासिम मोहम्मद के इम्तिहानों का वास्ता उन्हें दीन और दुनिया के हर इम्तिहान में कामयाब और कामरान हमारे कौम के बच्चों और नौजवानों में को तौफीक अता फरमाए कि वो इल्म दीन और इल्म दुनिया दोनों में अपनी कामयाबी और कामरानी को साबित कर सकें। और अल्लाह तुझे वास्ता है तेरी इज़्ज़त व जलाल का, ये हम पे रहम करने वाले, तुझे वास्ता है तेरे रहमान और रहीम होने का कि बुजुर्गों को सेहत पूरे उम्र और तंदुरुस्ती अता फरमाए, उन्हें जो बीमार उन्हें शिफाए कामिल वाजिल अता फरमाए। और अल्लाह के मोमिन के औलाद हमें बेबाक पिजड़े के सदके में औलाद नरीना अता फरमाए। जो साहिब औलाद हैं उनके औलाद को सही माने में अज़ादार मज़लूम करबला करार दे। अल्लाह के मोमिन बीमार हैं, जनाब ज़हरा की शिकस्ता फैज़ों के सदके में शिफाए कामिल वाजिल अता फरमाए। और अल्लाह के मोमिन इस दुनिया से रहलत कर चुके हैं, उनके गुनाह कबीरा सगीरा से सर पे नजर फरमा। और अल्लाह उनकी कब्रों को मुनव्वर फरमा, उनके अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमा, हमारे मासूमीन अलैहिस्सलाम में जगह महफूज फरमा। और अल्लाह हमारे गुनाह कबीरा सगीरा से सर पे नजर फरमा, हमारी तौफीक़ात में इज़ाफ़ा फरमा, हम सबको जाते से शुहदा नसीब फरमा। और अल्लाह हमें सही माने में अपने ज़माने के इमाम की मारिफत अता फरमा। और अल्लाह ज़िक्र खैर के ज़रिए से जनाब ज़हरा को हमसे राज़ी और खुशनूद फरमा। और जनाब ज़हरा की रज़ा के सदक़े में हमारे ज़माने के इमाम को हमसे राज़ी और खुशनूद फरमा। और अल्लाह इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें